बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं माजिद खालिद और आप लोग देख रहे हैं जी राइजोनिक मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से हमारी कोशिश होती है कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में जो अच्छे हाउसिंग प्रोजेक्ट हैं उनकी तमाम डिटेल अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप लोगों के साथ शेयर की जाए। आज आपको साइट विज़िट करवाते हैं ताज रेजिडेंशिया का, और ताज रेजिडेंशिया में डे बाई डे जो है वो प्लॉट्स के रेट्स तो बढ़ ही रहे हैं, और इसके साथ साथ जो कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटीज़ हैं तकरीबन हर ब्लॉक में आपको देखने में मिलती है। ये सबसे पहले हम आपको लिली ब्लॉक की तरफ ले चलते हैं, उसके बाद कोशिश करेंगे कि लिली ब्लॉक का, गार्डेनिया ब्लॉक का आपको अलग से एक स्पेसिफिक साइट विज़िट दे दिया जाए, ताकि आपको आइडिया हो सके कि अगर आपने 5 मरला में लिली ब्लॉक में अपनी इन्वेस्टमेंट की हुई है तो आपके घर के करीब तरीन जो है, प्लॉट के करीब तरीन कितने कंस्ट्रक्शन जो है वो एक्टिविटीज़ चल रही हैं। आपने अगर गार्डेनिया में अपना प्लॉट लिया हुआ या लेने के ख्वाहिशमंद हैं तो वहाँ पर कंस्ट्रक्शन की क्या अपडेट चल रही हैं। हर गली में मैंने आपको बताया कि कंस्ट्रक्शन जो है वो चल रही हैं। बहुत ज़्यादा जो है वो कंस्ट्रक्शन के जो प्रोजेक्ट हैं वो स्टार्ट हुए हैं ताज रेजिडेंशिया में, और नो डाउट आज के टाइम में एक मार्केट जो है वो स्लो है, लेकिन फिर भी ताज रेजिडेंशिया में आपको जो है वो अच्छी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ जो हैं वो देखने में मिलती हैं। ये भी ताज रेजिडेंशिया की एक साइड की 3-4 स्ट्रीट्स हैं। ये स्ट्रीट नंबर 4 है, ये हमारे लेफ़्ट साइड में स्ट्रीट नंबर 4 है ये, और इसके साथ हम आगे की तरफ मूव करते हैं तो यहाँ पर आपको स्ट्रीट नंबर 5 मिलेगी, और इसके साथ जो है वो आगे कमर्शियल जो ताज बुलेवार्ड कमर्शियल्स हैं वो आपको मिलते हैं। अभी बुलेवार्ड कमर्शियल्स पे एक्टिविटी उस तरह से स्टार्ट नहीं हुई है, और एक कमर्शियल प्लाज़ा जो है वो यहाँ पर शुरू हुआ है गार्डेनिया ब्लॉक में, उसकी भी अपडेट्स इंशाल्लाह आपको देंगे। ताज रेजिडेंशिया में एक अच्छा टाइम है, राइट टाइम है कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ में। अगर आप जाना चाहते हैं, आप अपने लिए घर बनाना चाहते हैं, या आप चाहते हैं कि आप एक अच्छी प्रॉफिटेबल इन्वेस्टमेंट करें, बहुत सारी सोसाइटीज़ हैं। देखिए, डेवलपर्स ने जो एक इंस्टॉलमेंट वाले पैकेज दिए थे उससे बहुत सारे लोग मुतनफ़र हो चुके हैं, क्योंकि जो कमिटमेंट डेवलपर की जानिब से की गई थी वो पूरी उस तरह से फुलफ़िल नहीं हो पाई हैं, जिसकी वजह से लोगों का एक बहुत बड़ा ट्रस्ट जो है वो टूट चुका है। सिवाय 1-2 डेवलपर के जिन लोगों ने एक अच्छी कमिटमेंट की थी, डेवलपमेंट का स्टेटस वहाँ पर अपनी सोसाइटीज़ में चल रहा है। इसके अलावा मोस्टली जितने भी डेवलपर्स थे, जितने भी लोगों ने अपने इंस्टॉलमेंट वाले ऑप्शंस जो हैं वो लाए थे, वो तमाम के तमाम जो हैं वो उस तरह से जो है वो क्लाइंट की नज़र में जो है वो बेहतर नहीं है, क्योंकि जो डेवलपर्स जिन लोगों ने यहाँ पर अपनी इन्वेस्टमेंट करवाई थी इंस्टॉलमेंट में, लाइक अगर हम ताज रेजिडेंशिया की बात करें तो ताज रेजिडेंशिया में 3.5 मरला, 5 मरला और 8 मरला के जो प्लॉट्स थे उसमें रेट्स तो बहुत अच्छे थे, लेकिन बाद में फिर उसके डेवलपमेंट चार्जेस और उसके साथ साथ उसकी जगह का ही आइडिया नहीं हो पा रहा कि कब तक होगी, कहाँ पर पोजीशन मिलेगी, तो जिसकी वजह से रेट्स जो है वो माइनस की तरफ ही जा रहे हैं। लेकिन अगर हम इन पोजेशनेबल प्लॉट्स की बात करें, पोजेशनेबल एरिया की बात करें, तो यहाँ पर जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट की थी वो एक यकीनी प्रॉफिट में मौजूद हैं। ये ताज रेजिडेंशिया का लिली ब्लॉक था, और लिली ब्लॉक से हम बाहर की तरफ निकलते हैं और आगे की जानिब देखते हैं कि आगे की जानिब क्या पोजीशन है, क्योंकि ताज रेजिडेंशिया के विलास पे बड़ी अच्छी प्रोग्रेस चल रही है। इसके साथ साथ ऑर्चर्ड ब्लॉक और रोज़ ब्लॉक में इन्होंने पोजीशन दी थी, और अभी जो इसका डैफोडिल ब्लॉक है जो काफ़ी टाइम से डिलेड था, उस पे भी अभी सोसाइटी की जानिब से पोजीशन दी गई है, तो उस पे भी विज़िट करते हैं। कोशिश करते हैं कि वीडियो बहुत बड़ी ना हो और आपके लिए एक अच्छी मालूमात जो है वो आपको मिल सके। बहुत सारे हमारे ओवरसीज़ से क्लाइंट हैं, ताज रेजिडेंशिया के हवाले से हमें कांटेक्ट करते हैं जी कि ताज रेजिडेंशिया की क्या लेटेस्ट अपडेट हैं, तो वो हमारी कोशिश होती है कि वक्तन फ़वक्तन साइट पर भी जाया जाए, इस इन्वेस्टमेंट के हवाले से जो एक बेहतर रहनुमाई है वो आपकी की जा सके। ये इसका मेन बुलेवार्ड है जी, और मेन बुलेवार्ड से होते हुए हम फिर गार्डेनिया की जाने मूव करेंगे, और गार्डेनिया से सीधा आगे जो है वो रोज़ ब्लॉक और इसको डैफोडिल की जाने की कोशिश करते हैं। ताज रेजिडेंशिया में अगर आप कम बजट के साथ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो अभी डैफोडिल ब्लॉक में सरमायाकारी करें। 1 से 1.5 साल, 2 साल अगर आप लोगों के पास मौजूद हैं तो आपकी जो है वो एक अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है। ये वाले जो ब्लॉक्स हैं जिसमें लिली ब्लॉक है, गार्डेनिया ब्लॉक है, इनमें चीज़ें जो हैं वो काफ़ी हद तक मैच्योर हो चुकी हैं, जिसकी वजह से रेट्स आपको काफ़ी बढ़ते हैं। अच्छा, ये वाली एक चीज़ आपको मैं दिखाता चलूँ, ये गार्डेनिया के ये जो लेफ़्ट साइड वाले प्लॉट्स हैं
یہ ابھی انہوں نے اس کی پوزیشن دی ہے، اور یہاں پر جو ریٹس ہیں اس میں کچھ پلاٹس جو ہیں وہ ایکسٹرا لینڈ کے ساتھ ہیں، اور یہاں پر 90 لاکھ روپے تک آپ کو 5 مرلے کا پلاٹ ملے گا۔ یہ والی جو کچھ 8-10 پلاٹ بنتے ہیں، ان کی پہلے پوزیشن نہیں تھی، ابھی ان کی پوزیشن دے دی ہے سوسائٹی نے۔ اس کے ساتھ پیچھے کی جانب جو ہیں وہ اچھی ہائٹڈ لوکیشن کے یہ پلاٹس ہیں، اور یہاں پر سب سے زیادہ کنسٹرکشن جو ہو رہی ہے، اور سب سے زیادہ جو ہے وہ آنرز اگر یہاں پر انٹرسٹڈ ہیں تو وہ اس بلاک میں انٹرسٹڈ ہیں کنسٹرکشن کے حوالے سے، کہ یہاں پر کنسٹرکشن کی جائے، کیونکہ ایک سالڈ لینڈ ہے، اور سالڈ لینڈ میں کنسٹرکشن جب کرتے ہیں تو وہ پائیداری کو جو ہے وہ مد نظر رکھتے ہوئے اس بلاک کا انتخاب کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ آگے کمرشل جو ہے وہ کمرشل ابھی ریڈی ہو رہا ہے، اور اس میں بھی یہاں پر فوڈ آؤٹ لیٹس ہیں، اور فوڈ آؤٹ لیٹس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو ہے وہ گارڈینیا کا پارک ملتا ہے، اور بیک سائڈ پہ اس کے گارڈینیا کا مین گراؤنڈ ہے، کرکٹ گراؤنڈ، جہاں پر سپورٹ ایکٹیویٹیز جو ہیں اس کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہے۔ یہ رائٹ سائڈ والا اگر کیمرہ مین ہمارا اگر دکھا سکے تو یہ آرچرڈ بلاک ہے، جہاں پر آپ کو 10 مرلہ اور 1 کنال کے پلاٹس ملتے ہیں۔ یہاں پر بھی بہت زیادہ کنسٹرکشن ہو رہی ہے۔ جو لوگ 10 مرلہ میں یا اس سے بڑے سائز میں انٹرسٹڈ ہوتے ہیں ان کے لیے ایک بہترین انتخاب ہے آرچرڈ بلاک۔ یہ سامنے کی جانب جس کا میں آپ کو بتا رہا تھا کہ کمرشل جو ہے وہ ایک شروع ہو چکا ہے، تو یہ البراق کا کمرشل ہے، اور اس کی 4th سلیب پہ جو ہے وہ کام جاری ہے۔ اس کی کمرشل ڈیٹیلز بھی انشاءاللہ اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں، وہ بھی ڈیٹیلز انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی۔ آگے کی جانب چلتے ہیں جی۔ آگے کی جانب ہمارے پاس روز بلاک ہے، جس میں آپ کے لیے 10 مرلہ کے پلاٹس موجود ہیں، اور 2 کنال والی آپشن بھی مین بولیوارڈ پہ موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ڈیفوڈل بلاک ہے جس میں تاج ریزیڈنشیا کے ولاز بن رہے ہیں، وہ آپشن ہے، اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ سامنے کی جانب آپ دیکھیں تاج ریزیڈنشیا کے جو ولاز سائڈ پہ نظر آ رہے ہیں، لیکن یہ پرائیویٹ ہیں، جس میں فرنٹ پہ 2 کنال والے ہیں، اور پیچھے کی جانب جو ہے وہ 10-10 مرلہ کے سیٹ جو ہے وہ ریڈی ہو رہے ہیں۔ آگے جو انسٹالمنٹ والے آپشنز ہیں جس میں کاسموس بلاک ہے، بلو بیل ہے۔ کاسموس پہ ابھی کچھ سوسائٹی کی جانب سے ہے کہ آغاز کیا جائے ڈیولپمنٹ کا، اور چیزیں جو ہیں وہ پوزیشن کے حوالے سے ریڈی کی جائیں، لیکن کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ ڈیولپر کی جو کمٹمنٹ ہیں وہ صرف تاج ریزیڈنشیا کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، بہت سارے ملٹیپل ڈیولپرز کے ساتھ ہم لوگ کام کر رہے ہیں، تو تقریباً 100 میں سے آپ کہہ لیں کہ 80% ڈیولپر کا حال یہی ہے کہ جو انسٹالمنٹ والے آپشنز ہیں ان کو سب سے زیادہ نگلیکٹ کیا جاتا ہے، اور سب سے زیادہ ریونیو وہیں سے اکٹھا کیا جاتا ہے۔ تو یہ ایک بڑا المیہ ہے، اور ہماری ان سوشل میڈیا پہ ان ویڈیوز کے ذریعے جو مینجمنٹ ہے، جو ممبران ہیں، جو ایک لیول پہ بیٹھے ہوئے لوگ، ان سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ ان لوگوں کا ضرور خیال رکھا جائے جن لوگوں نے آپ پر ارلی سٹیج میں انویسٹمنٹ کی آپ کے ساتھ، اور آپ پہ ٹرسٹ کیا، آپ کی سوسائٹی پہ ٹرسٹ کیا۔ تاج ریزیڈنشیا میں 2018 سے لے کے لوگ کر یہاں پر اپنی انویسٹمنٹ کیے ہوئے ہیں، وہاں پر بہت زیادہ ہولڈ کیا ہوا انہوں نے، لیکن ابھی تک اس طرح سے ان کو ریٹرن نہیں مل پا رہا۔ اگر ہم پوزیشنیبل ایریا کی بات کریں تو یہ 2.5 کروڑ روپے والی بکنگ ہے 2 کنال کی، ٹھیک ہے جی۔ یہ اب اس کے 4 کروڑ روپیہ جو ہے وہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے، لیکن اگر ہم انسٹالمنٹ والی بات کریں تو انسٹالمنٹ پہ جو ہے وہ لوگوں کو کچھ بھی نہیں ملا، حالانکہ جو پیمنٹ انہوں نے ادا کی ہے اس میں سے بھی ان کو مائنس جو ہے وہ برداشت کرنا پڑ رہا ہے۔ تو تاج ریزیڈنشیا ایک بہتر انویسٹمنٹ ہے، لیکن اگر آپ پوزیشنیبل ایریا کی طرف جا سکتے ہیں، آپ کے پاس ایک اچھا فنڈ موجود ہے، آپ کوشش کریں پوزیشنیبل ایریا کی طرف جائیں۔ پوزیشنیبل میں نے آپ کو بتایا کہ 50 لاکھ روپے سے بھی آپ کو تاج ریزیڈنشیا میں پوزیشن والا پلاٹ ڈیفوڈل بلاک میں مل سکتا ہے، اور اس کے بعد اگر آپ اچھے پلاٹ کی طرف جانا چاہیں تو 90-95 لاکھ روپے تک آپ کو 5 مرلے کا پلاٹ ملتا ہے۔ تو کوشش کریں اپنے بجٹ میں رہتے ہوئے جہاں پر آپ کا بجٹ بن رہا ہے آپ پوزیشن والے ایریا کی طرف آ جائیں، یہ آپ کے لیے ایک بہتر ہو سکتا ہے۔ یہ آگے جو ہے یہ ولاز وغیرہ کا کام چل رہا ہے، اور اس کو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس سائٹ وزٹ کو وائنڈ اپ کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کے لیے گارڈینیا بلاک کا اسپیسیفک ایک سائٹ وزٹ لے کر آئیں گے، اور اس کے بعد ایک للی بلاک کا سائٹ وزٹ لے کر آئیں گے، تاکہ آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو سکے۔ یہ ڈیفوڈل کا وہ ایریا ہے جہاں پر آپ کو سب سے کم ترین ریٹس میں جو ہے وہ پلاٹ مل سکتے ہیں۔ یہیں پہ ساتھ تاج ولاز موجود ہیں، اور تاج ولاز کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے وہ اپنی سرمایہ کاری کو یہاں پر یقینی بنا سکتے ہیں۔ تاج ریزیڈنشیا میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، یا رائزونک مارکیٹنگ کے آفس تشریف لا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔